अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, सब्सक्राइब कर दें हमारे इस्लामी यूट्यूब चैनल को और दबा दें बेल आइकन को ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। बगदाद में एक गरीब था शख्स, एक गरीब आदमी था, मगर वो बीवी बच्चों वाला आदमी था। बड़ा इबादत गुजार भी था और सब्र भी कमाल का था। एक रात वो नमाज के लिए जब बेदार हुआ तो उसने देखा बच्चे रो रहे हैं। वो मालूम किया फैमिली से कि मामला क्या है, तो पता चला कि सब भूखे हैं, खाना नहीं खाया, फाका है। उस साबिर इबादत गुजार नेक बंदे ने क्या किया? हमारी जगह कोई होता तो क्या करता? शिकवा करता, शिकायत करता, कंप्लेन करता अल्लाह की बारगाह में, मौला मैं तो नमाज भी पढ़ता हूं, तहज्जुद के लिए उठा हूं, बच्चे फिर भी भूखे। नहीं मेरे बीच इस्लामी भाई, बुजुर्गाने दीन का ये अंदाज नहीं था। ज़बां पर शिकवे रंजो अलम लाया नहीं करते, नबी के नाम लेवा गम से घबराया नहीं करते। उस नेक आदमी ने क्या किया? अपने रोते हुए बच्चों को करीब बुलाया और कहा कि ऐसा करो, सब मिलकर दुरूद सलाम पढ़ते। आका की बारगाह में परेशान हो ना, आइए मिलकर दुरूद सलाम का नजराना पेश करते हैं, इंशाअल्लाह जरूर करम हो जाएगा, गैब से मदद हो जाएगी। अब ये सब दुरूद पाक पढ़ने लगे। ये कैसी महफिल थी दुरूद की। गमज़दा थे, भूखे थे, फाका ज़दा थे, मगर फिर भी रब की रजा पर राजी थे और अल्लाह की अता से नबी पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद सलाम का नजराना पेश कर रहे थे। अब ये नेक आदमी भी सो गया, आंखें तो बंद हुई, किस्मत जाग उठी। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ लाए और फरमाया कि फलां मजूसी कहते हैं नाजरीन आग की पूजा करने वाले को। फरमाया फलां मजूसी गैर मुस्लिम के घर जाना, उसे सलाम कहना और पैगाम देना कि तेरी दुआ कबूल हो गई है, और उससे कहना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तेरे नाम ये फरमान है कि जो कुछ अल्लाह अज़्ज़ व जल ने तुझे अता फरमाया उसमें से मेरी मदद कर। ये शख्स जब उठा बेदार हुआ, बड़ा खुश, जाहिर है आशिक रसूल की तो ईद हो गई ना, नबी पाक की जो दीद हो गई। मगर फिर सोचने लगा कि प्यारे आका मुझे किसी गैर मुस्लिम के पास भेजेंगे, ये कैसे हो सकता है? अपना सलाम भी भेज रहे हैं, हालांकि वो शख्स तो गैर मुस्लिम है, मजूसी है, आग की पूजा करने वाला है, कंफ्यूज, डबल माइंडेड। अब करूं तो क्या करूं? दोबारा सो गया, दोबारा सोया, नबी पाक अलैहिस्सलाम की फिर ज़ियारत हुई, आका अलैहिस्सलाम ने दोबारा वो पैगाम दिया। अब जब सुबह हुई तो नमाज फजर अदा की और अब उस आतिश परस्त मजूसी का वो घर तलाश करने लगा। मजूसी तो पूरे शहर में बड़ा दौलतमंद था, बड़ा मशहूर था, जिससे पूछा उसने एड्रेस बता दिया। अब वो उस मजूसी के पास गया, अब देखा तो बहुत सारे नौकर चाकर थे उसके आसपास। उसने उस सेठ से, उस मजूसी से कहा कि मुझे तुम्हारे से बात करनी है, मैं तुमसे बात करना चाहता हूं, एक अहम पैगाम लाया हूं। अब उसने जरा तखलिया किया, अकेले में ले गया, कहा बताओ क्या बात कर रही है? उसने कहा हमारे नबी अलैहिस्सलाम ने तुम्हें सलाम इरशाद फरमाया। मजूसी कहता है कि मैं तो तुम्हारे नबी को नहीं जानता और ना मैं मुसलमान हूं, मैं तो उनके पैगाम का भी मुनकिर हूं। तो उन्होंने कहा कि वो जो आशिक रसूल था कहता देखिए मुझे नबी ये पाक ख्वाब में तशरीफ लाए, 2 बार तुम्हारा नाम लिया और कहा जाकर मेरा सलाम देना, और उन्होंने एक और बात भी कही कि तुमने जो दुआ मांगी है ना, वो दुआ तुम्हारे लिए जो मांगी गई है वो कबूल हो गई है। अच्छा, और आका ने ये भी फरमाया कि मेरी मदद करो, मैं परेशान हूं। अब मजूसी कहते अच्छा अंदर आओ। अंदर लेकर गया अपने कमरे में, और जैसे ही उस मजूसी के साथ ये उस मकान की छत पर पहुंचा, उस मजूसी ने, उस गैर मुस्लिम ने कहा अपना हाथ आगे बढ़ाओ। वो बुजुर्ग, वो नेक आदमी ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, मजूसी ने उसका हाथ पकड़ा और कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ा और मुसलमान हो गया। अब बड़ा अच्छा मुसलमान हुआ। अपने साथियों को बुलाकर कहता है तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मैं अब पहले गुमराह था, अब मैंने अल्लाह और उसके रसूल पर मैं ईमान ले आया हूं, तो तुम में से जो ईमान लाएगा उसके पास जो कुछ मेरा है वो हलाल है, और जो रह गया वो मेरा माल दे दे। अब मेरी जो ईमान नहीं लाएगा वो मेरा माल वापस करे, मेरा उससे ताल्लुक खत्म। अब नौकर ताजिर बहुत सारे उससे कामकाज करने वाले थे, कहा आप ईमान लाए हम भी ईमान लाते हैं, बहुत बड़ी तादाद मुसलमान हो गई। अच्छा याद रहे मदनी चल के नाजरीन के मजूसियों में एक तरीका होता है कि वो भाई बहनों की शादियां भी करवाते हैं, ये एक अजीब उनकी रीत है। तो उस मजूसी ने कुछ दिनों पहले ही अपने बेटी और बेटे की शादी करवाई थी। उसने अपने बेटे को बुलाया, कहा बेटा देखो मैंने कलमा पढ़ लिया है, मैं मुसलमान हो गया हूं, अगर तुम मुसलमान होते हो तो मेरे बेटे हो, मेरे साथ रहो, वरना तुम्हारा मेरा ताल्लुक खत्म। वो कहता है अब्बा जान मैं आपका बेटा, आपने ईमान कबूल किया, मैं भी कलमा पढ़ के मुसलमान होता हूँ। बेटा भी मुसलमान हो गया।
اس نے بیٹی کو بلایا, بیٹی بھی مسلمان ہو گئی. اب بھائی بہن کی شادی ہو چکی تھی, چونکہ وہ مسلمان نہیں تھے, دونوں نے کہا کہ آج سے ہمارا تعلق بھی ختم, بالکل ہم نے چھوڑ دیا. اب یہ جو درود پڑھنے والا نیک شخص تھا یہ حیران کہ ہو کیا رہا ہے, اس کو تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ ایک کے بعد ایک کلمہ پڑھ کے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, ماجرا کیا ہے, واقعہ کیا ہے, راز کیا ہے. کہ بھائی پہلے یہ تو بتائیے کہ یہ ماجرا کیا ہے, کیا ہو رہا ہے یہ سب. تو اس شخص نے کیا کہا, وہ کہتا ہے کہ مسئلہ یہ ہے کہ کچھ دنوں پہلے میرے بیٹے اور بیٹی کی جب میں نے شادی کی تھی تو ہم نے بڑا کھانا پکایا, پورے شہر کو بلایا, طرح طرح کے ڈشز بنائے, لیکن ہمارے پڑوس میں ایک بیوہ عورت رہتی ہے. میں ساری رات کھانا وانا کھلا کے جب اکیلا کمرے میں جا کر لیٹا تو مجھے برابر اپنے گھر کے برابر میں چھوٹے سے گھر سے سسکیوں کی, رونے کی آواز آنے لگی. تو پڑوس کی بیوہ عورت سے اس کی بچیاں کہہ رہی تھی کہ ہم حسین بن علی کی اولاد میں سے ہیں, اور کہنے لگی کہ اماں جان اس مجوسی نے گزشتہ رات کھانا کیا, اتنا بڑا کھانا بنایا, ہم سب کے دلوں میں کھانے کی خواہش پیدا کر دی, لیکن ہمیں کچھ بھی نہیں دیا. ہم فقر و فاقہ کا شکار ہیں, ساری رات بھوکے ہیں, کئی دنوں سے بھوکے ہیں. اللہ عز و جل اس کو ہماری طرف سے بہتر جزا نہ دے. اب وہ جو مجوسی تھا, جو پہلے مجوسی تھا, اب تو مسلمان ہو گیا, نو مسلم تھا, کہتا ہے میرا دل پھٹنے لگا کہ میرے برابر میں مسلمانوں کے نبی کی اولاد رہتی ہے اور وہ غمزدہ ہیں, کھانا نہیں کھایا, میں نے ان کو پوچھا بھی نہیں. کہتا میں نے فوراً گھر سے سارا سامان لیا, کھانے کا سامان لیا اور کپڑے وغیرہ لیے. میں نے معلوم کیا کہ تعداد کتنی ہے تو پتا چلا 3 بیٹیاں اور ان کی ماں ہے. میں نے 4 سوٹ لیے, بہت ساری ضرورت کی چیزیں لی اور ان کے گھر چلا گیا. میرا بھیجا ہوا سامان بھی بھیجا اور خود بھی گیا. وہ بڑی خوش ہوئی. اب بچیاں امی سے کہتی امی جان ہم کیسے کھائیں, یہ تو مجوسی کا کھانا ہے. ماں نے کہا اللہ کے رزق سے کھاؤ, یہ روزی اللہ نے تمہاری طرف بھیجی ہے. وہ یہی کہے جا رہی تھی, مگر بچیاں کہتی ہیں ماں ہم نہیں کھائیں گے کیونکہ وہ شخص مجوسی ہے, یہاں تک کہ اللہ اس شخص کو اسلام کی ہدایت دے اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت سے اسے جنت میں داخلہ عطا فرمائے. اب وہ اللہ سے دعا مانگ رہی ہیں اور ان کی ماں آمین کہہ رہی ہے. یہ وہ دعا تھی اے میرے بھائی جو تم کہہ رہے ہو نا کہ نبی پاک نے فرمایا کہ میرے لیے دعا قبول ہو گئی ہے. میں دعا سن کے آیا ہوں کہ ان سید زادیوں نے ہاتھ اٹھا کر میرے اسلام کی, میری شفاعت کی, میری جنت میں داخلے کی دعائیں کی ہیں. اللہ اکبر. اب میں تمہارے ساتھ پورا تعاون کروں گا, تم پریشان ہو نا. دیکھو میں نے آدھی جائیداد تو اپنے بیٹی اور بیٹے کے نام کر دی تھی, میں بہت مالدار ہوں, آدھی جائیداد میرے پاس تھی, اب میں یہ آدھی جائیداد تمہیں دیتا ہوں, جاؤ اپنے اہل و عیال کی مدد کرو. میرے بیٹے اسلامی بھائی یہ کیسا واقعہ ہے, اللہ اکبر. سعادت الدارین نامی کتاب میں یہ واقعہ تفصیل سے موجود ہے. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود پڑھا جائے, کثرت سے درود پڑھا جائے, مشکل میں درود پڑھا جائے, کیسے غیب کی مدد ہوتی ہے. فریاد امتی جو کرے حال زار میں, ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ. یہاں بہت ساری اور باتیں بھی سیکھنے کو ملی کہ سید زادوں کی, غریب لوگوں کی مدد کرنے والے کو ایمان کی دولت مل گئی, نبی پاک کی طرف سے گویا پیغام ملا. تو اگر آپ کی اور میرے پڑوس میں کچھ غریب لوگ رہتے ہیں, ہمارے رشتہ داروں میں کچھ لوگ غریب ہیں, بعض اوقات لوگ آس پاس ہی ہوتے ہیں, ہم انہیں دیکھتے ہی نہیں ہیں, ان کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہیں, گزر جاتے ہیں سامنے سے, پتہ نہیں کتنے دن سے بھوکا ہو, سردیاں ہیں, کپڑے بھی گرم ہیں کہ نہیں, گرمی کے دن ہیں, اس کے پاس پنکھا بھی ہے کہ نہیں, برف ہے کہ نہیں جس سے وہ ٹھنڈا پانی پی لے, اس کے بچوں کو کچھ پانی پلا دے. ہم جب چاہیں ٹھنڈا پانی پیئیں, ہم جب چاہیں گرم پانی سے وضو کریں, واش روم میں جائیں تو ہمارے گرم پانی ہو, سردیوں میں گھر جائیں تو کمبل ریڈی ہو. کبھی سوچا کہ کئی ایسے مسلمان بھی ہوں گے جن کے پاس پہننے کے لیے موزے بھی نہیں ہوں گے, ساکس نہیں ہوتے, پھٹ جاتے ہیں ساکس, غریب آدمی نہیں خرید سکتا. خدا را یہ احساس اپنے اندر پیدا کیجیے, اور بالخصوص جو آل رسول ہے, جو نبی پاک کی نسبت ہے, اس کے تو ادب ہی کچھ اور ہونا چاہیے نا. سیدی اعلیٰ حضرت سمجھاتے ہیں نا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, آقا تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ نور کا. کاش یہ ذہن بن جائے, ہم دوسروں کے خیر خواہ بنے. پھر غیب سے مدد تو دیکھے نا کیسی آئی, پیارے آقا کا سلام بھی آیا, انشاءاللہ جو دعائیں قبول ہوئی ہیں اس میں جنت کی بشارت بھی تھی. اے کاش ہمیں یہ خیال آ جائے, اور درود پاک کی کثرت کریں. پریشان ہیں, مصیبت میں ہیں, ضرور کرم ہو. رحمت کا گہوارہ ہے یہ برکت والا ماہ رحمت کا گہوارہ ہے یہ